पाकिस्तान की ईरान की फ़ज़ाई हुदूद की खिलाफ वर्जी की शदीद मज़म्मत। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा कहती हैं पाकिस्तान की खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी नाकाबिल कबूल है, संगीन नताइज निकल सकते हैं। ईरान की बिला इख्तियार फ़ज़ाई हुदूद खिलाफ वर्जी की और पाकिस्तानी इलाके में हमला किया, 2 बच्चे जाँ बहक और 3 बच्चियाँ जख्मी हुई। एक तरफा कार्रवाई अच्छे हमसाया ताल्लुकात के मुताबिक नहीं है। ईरानी नाज़िमुल उमूर की दफ्तर ख़ारजा तलबी एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया। हमले के नताइज की जिम्मेदारी पूरी तरह ईरान पर आयद होगी। पाकिस्तान हर किस्म की दहशतगर्दी की मजम्मत करता है। दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान का एक मजबूत मौक़िफ़ है। निगरान वज़ीर आज़म का गैर मुल्की चैनल को खुसूसी इंटरव्यू। कहा, गैर कानूनी गैर मुल्की पाकिस्तान की सिक्योरिटी के लिए खतरा हैं। पाकिस्तान में जो भी आएगा वो कानूनी दस्तावेज़ात के साथ दाखिल होगा। पाकिस्तान में आम इंतखाबात की तैयारियां जारी हैं। निगरान हुकूमत खुश उसलूबी से आईनी जिम्मेदारी अंजाम देगी। अवाम को वोट डालने का मौका फराहम करना हमारी जिम्मेदारी है। मईशत की बहाली अव्वलीन तरजीह करार। इक्तिसादी अशारियों को दुरुस्त सिमत में गामजन करने के लिए इस्लाहात नागुज़ीर हैं। पाकिस्तान को न्यूजीलैंड के खिलाफ तीसरे T20 में भी शिकस्त। सीरीज न्यूजीलैंड के नाम। 225 रन के ताक़ुब में पाकिस्तान टीम 179 रन बना सकी। पाकिस्तान के ओपनर्स एक बार फिर नाकाम। बाबर आजम 58 रन की शानदार इनिंग्स खेलकर भी कौमी टीम को फतह से हमकनार न करवा सके। कीवी बल्लेबाज फिन एलन की शानदार सेंचुरी। मैन ऑफ द मैच करार। हारिस रऊफ सबसे महंगे बॉलर साबित हुए। 4 ओवर से 60 रन देकर 2 खिलाड़ियों को आउट किया। साबिक कप्तान बाबर आजम ने मुनफरिद रिकॉर्ड बना डाला। T20 इंटरनेशनल में 10 मरतबा 50 या उससे ज़ायद रन की इनिंग्स खेलने वाले दुनिया के दूसरे बल्लेबाज बन गए। फिन एलन की जारहाना बैटिंग। कीवी ओपनर ने पाकिस्तानी बॉलर्स की जमकर पिटाई की। 62 गेंदों पर 137 रन का पहाड़ खड़ा कर दिया। 16 छक्के और 5 चौके शामिल। फिन एलन ने बड़ा एजाज भी अपने नाम कर लिया। न्यूजीलैंड के T20 फॉर्मेट के एक मैच में सबसे ज्यादा स्कोर करने वाले खिलाड़ी बन गए। कीवी ओपनर ने साबिक कप्तान ब्रेंडन मैकलम का 2012 में बांग्लादेश के खिलाफ 123 स्कोर का रिकॉर्ड तोड़ा। 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केस की समाअत आज होगी। बानी PTI पर आज फर्द जुर्म आयद किए जाने का इम्कान। अडियाला जेल में केस की समाअत एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर करेंगे। बानी PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ तोशाखाना रेफरेंस की समाअत भी आज फिर होगी। गुज़िश्ता रोज 2 गवाहान के बयान कलमबंद किए गए। तोशाखाना और 190 मिलियन पाउंड रेफरेंसेस के खिलाफ समाअत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपीलों पर डिविजनल बेंच बनाने के लिए फाइल चीफ जस्टिस को भिजवा दी। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा, यह डिविजनल बेंच का केस है। केस में नैब खुद एक पार्टी है। कोई मुलाजिम होता तब ये इस अदालत का बनता था। केस को दोबारा मुकर्रर करने के लिए फाइल चीफ जस्टिस को भिजवा देते हैं। 9 मई को जलाओ घिराव और हसास इदारे की इमारत पर हमले का इल्जाम। शेख रशीद को आज इंसदाद दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी में पेश किया जाएगा। पुलिस जिस्मानी रिमांड की इस्तदा करेगी। राशिद शफीक का आज से शेख रशीद की सियासी मुहिम के आगाज का ऐलान। कहते हैं शेख रशीद को गिरफ्तार करके सियासी मुहिम से दूर रखना चाहते हैं। शेख रशीद को ठंडे फर्श पर लिटाया गया। अडियाला जेल 40 रोजा चिल्ले से बेहतर है। शेख रशीद की NH-56 से कागजात नामजदगी मंजूरी के खिलाफ अपील खारिज। एपलेट ट्रिब्यूनल का शेख रशीद के कागजात नामजदगी मंजूरी का फैसला बरकरार। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अली बाकर नसरी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने महफूज फैसला सुना दिया। मज़ाहिर नकवी की कार्रवाई रोकने के सदा इस मरहले पर काबिल कबूल नहीं। सुप्रीम जुडिशल कौंसिल कार्रवाई के खिलाफ समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी। कहा, मौक़िफ़ सुने बगैर किसी के खिलाफ कोई हुक्म जारी नहीं किया जा सकता। मज़ाहिर नकवी ने दरख्वास्त बदनीयती पर मबनी करार देने की इस्तदा की। दूसरे फरीक को सुने बगैर शिकायत को बदनीयती पर मबनी करार नहीं दिया जा सकता। दरख्वास्त ज़रूरी तरमीम के बाद दोबारा दायर होने पर समाअत के लिए मुकर्रर की जाए। परवेज इलाही और दीगर के खिलाफ रिंग रोड मंसूबे की मंजूरी का केस। FIA स्पेशल सेंट्रल अदालत ने कैसरा इलाही, रासिक इलाही और ज़ाहिरा इलाही की अबूरी जमानत में 14 फरवरी तक तौसीह कर दी।
حلقہ NA1 چترال کے امیدوار طلحہ محمود شہریوں کو پیسے دینے لگے، ویڈیو وائرل، کہا لوگوں کو اچھا کھانا کھلاؤ اور رزلٹ اچھا آنا چاہیے، میں رزلٹ خود چیک کروں گا، بہت جلد راشن بھی تقسیم کر رہے ہیں۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں ملا جلا رجحان، 100 انڈیکس میں 290 پوائنٹس کا اضافہ، کاروبار کے دوران 64,000 کی حد بحال ہو گئی۔ انٹربینک میں ڈالر کی قیمت میں 49 پیسے کمی، ڈالر 279 روپے 75 پیسے پر آ گیا۔ ذمہ دار شہری ہونے کے ناطے ٹیکس ادا کرنا ہوگا، شہری کہتے ہیں نان فائلرز شور اور معیشت پر بوجھ ہیں، ٹیکس نیٹ بڑھنے سے معیشت پر مثبت اثرات مرتب ہوں گے اور ملک ترقی کرے گا۔ 2024 کے آخر تک شرح سود میں کمی کا امکان، امریکی جریدے بلومبرگ کی سروے رپورٹ کے مطابق پاکستان میں مہنگائی میں کمی کے باعث شرح سود میں 8% تک کمی متوقع، پہلی سہ ماہی میں پاکستان میں مہنگائی اوسطاً 24.1% تک آ جائے گی، دوسری سہ ماہی میں مہنگائی کی شرح 19.3% اور تیسری سہ ماہی تک 15.9% تک آنے کا امکان۔ بیرونی تجارت میں پاکستان کا توازن ادائیگی فاضل ہو گیا، دسمبر 2023 میں جاری کھاتے 39 کروڑ 70 لاکھ ڈالر سرپلس رہے، دسمبر 2022 میں جاری کھاتوں کا خسارہ 36 کروڑ 50 لاکھ ڈالر تھا۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق رواں مالی سال پہلی شش ماہی میں کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں 2 ارب 79 کروڑ ڈالر کی نمایاں کمی ہوئی۔ ملک بھر میں سال کی پہلی قومی انسداد پولیو مہم کا دوسرا مرحلہ، 5 سال تک کی عمر کے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے، مہم 19 جنوری تک جاری رہے گی۔ غزہ پر اسرائیل کے وحشیانہ حملے جاری، رفح میں گھر پر بمباری کر کے بچوں سمیت ایک ہی خاندان کے 12 افراد کو شہید کر دیا، خان یونس پر بمباری سے مزید 13 فلسطینی شہید، فلسطینی میڈیا کے مطابق اسرائیل نے النصر اور الامل اسپتال کے قریب بھی گھروں کو نشانہ بنایا، درجنوں رہائشی عمارتیں تباہ، 24 گھنٹے میں مزید 150 فلسطینی شہید، شہداء کی تعداد 24,300 ہو گئی۔ حماس کی جوابی کارروائی میں متعدد اسرائیلی فوجی ہلاک اور زخمی، غزہ میں مواصلاتی بلیک آؤٹ کو 5 روز ہو گئے، فون اور انٹرنیٹ سروس معطل، رابطہ منقطع، اقوام متحدہ نے خبردار کیا، غزہ میں 22 لاکھ فلسطینیوں کے سر پر قحط کا خطرہ منڈلا رہا ہے، زیادہ سے زیادہ امداد پہنچانے کی اجازت دی جائے۔ محسن نقوی سے مصنوعی بارش برسانے والی UAE ٹیم کی ملاقات، سرٹیفکیٹ اور شیلڈز نے کہا مصنوعی بارش برسانے کا کامیاب تجربہ پاکستان یاد رکھے گا، گزشتہ 12 سال سے مصنوعی بارش کے لیے کوششیں کی جا رہی تھیں۔ لاہور ہائی کورٹ کا تعلیمی اداروں کی چھتوں پر بھی پودے لگانے کا حکم، اسموگ کے تدارک کے لیے درخواستوں کا عبوری تحریری حکم جاری، رپورٹس طلب۔ پنجاب کے میدانی علاقوں میں شدید دھند، حد نگاہ انتہائی کم، موٹروے مختلف مقامات سے بند، شہریوں کو غیر ضروری سفر سے گریز کرنے کی ہدایت۔ بلوچستان کے علاقے بیلا کے قریب مسافر کوچ کھائی میں جا گری، 2 خواتین جاں بحق اور 12 افراد زخمی، 4 کی حالت تشویشناک، زخمیوں کو سول اسپتال بیلا منتقل کر دیا گیا، جاں بحق خواتین کا تعلق لیاری کراچی سے ہے۔ غیر قانونی افغان باشندوں کی وطن واپسی کا سلسلہ جاری، گزشتہ روز 616 افغان شہری اپنے وطن واپس گئے، اب تک واپس جانے والوں کی تعداد 4,69,545 ہو گئی۔ روسی صدر نے بائیڈن کو دھاندلی سے منتخب صدر قرار دے دیا، ولادیمیر پیوٹن نے کہا امریکہ میں پچھلے انتخابات دھاندلی زدہ تھے، پوسٹل ووٹنگ سے جعلسازی کی گئی، امریکہ میں $10 میں بیلٹ پیپر خریدے گئے۔ 2020 میں انتخابات ہارنے والے ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی الیکشن میں دھاندلی کا الزام لگایا تھا۔